नसीम, रीजन में हर कोई सांस थाम के बैठा हुआ है क्योंकि आतिश फिशान जो है वो किसी भी वक्त फट सकता है। ऐसा लग रहा है कि रीजन जो है वो कि मेजर वॉर की तरफ जा रहा है ड्यू टू इजरायली बिहेवियर और जो मुसलसल इजराइल एक एक फ्रंट के ऊपर जो वो यानी तमाम फ्रंट जब एस्केलेशन की तरफ इस वक्त जा रहे हैं। ऐसा लग रहा है कि रीजन अपनी जो सबसे बड़ी जंग है उसकी तरफ आगे बढ़ रहा है। लेबनान में अमेरिका ने मुकम्मल ग्रीन लाइट दे दी है। मुकम्मल ग्रीन लाइट जब वो इजराइल को दी जा चुकी है, ऑलरेडी हमले तो कभी रुके नहीं है, लेकिन एक मुकम्मल इन्वेजन की जो ग्रीन लाइट है वो अमेरिका की जानिब से दे दी गई है और फिर एक मुकम्मल कवर भी है, एक मुकम्मल जस्टिफिकेशन भी है जो अमेरिका की जानिब से दी जा रही है इस हमले के लिए। गजा के हवाले से खबर यह है कि इजराइल अब वहां पर एक नया प्रोजेक्ट अगले 72 घंटों में शुरू करने जा रहा है और उसको न्यू गाजा का नाम जो दिया गया है, यानी गजा में अपने कब्जे को परमानेंट करने के लिए ये एक नया प्रोजेक्ट है जो इजरायली आर्मी शुरू करने जा रही है अगले 72 घंटों के अंदर। और दूसरी तरफ सीरिया के हवाले से इजरायली डिफेंस मिनिस्टर ने यह स्टेटमेंट जारी की है कि वी आर नॉट ऑन द पाथ ऑफ पीस विद सीरिया, यानी हमारा जो सीरिया के साथ मामला चल रहे हैं वो ये नहीं है कि हम चीजों को सॉर्ट आउट करने जा रहे हैं, बल्कि हमारा रास्ता जो है जंग का रास्ता है, यानी खराबियां बढ़ती चली जा रही हैं और ऑन द पाथ ऑफ पीस हम नहीं है बल्कि पाथ ऑफ वॉर है। तो सीरिया का फ्रंट और इराक का जो फ्रंट है वहां पर भी क्रिटिकल सूरत हाल है क्योंकि वहां पर एक सडन एक्सप्लोजन होगा, यानी सडन सूरत हाल वहां पर जो खराब होगी। इजरायली जेट्स ऑलरेडी वहां पर दाखिल हुए हैं। तो टर्की जो है उसकी 3 वे एस्केलेशन इजराइल के साथ हो रही है। फर्स्ट एस्केलेशन सीरिया में जो इजराइल की मुदाखलत है, दूसरी एस्केलेशन जो साइप्रस के साथ इजराइल के एग्रीमेंट्स बढ़ रहे हैं और साइप्रस में इजरायली इक्विपमेंट जो है डिप्लॉय हो रहे हैं, दूसरी एस्केलेशन वहां पर है। अब तीसरी एस्केलेशन जो है वो लेबनान के जरिए हुई है और वो इस तरह से हुआ है कि जो लेबनीज गवर्नमेंट ने साइप्रस के साथ जो एग्रीमेंट किया है मैरीटाइम के हवाले से, यानी जो मैरीटाइम बॉर्डर्स हैं वो उन्होंने तय किए हैं कि हमारे यहां, तो उस हवाले से जो उनका एग्रीमेंट हुआ है उसको टर्की ने रिजेक्ट कर दिया है और टर्की ने कंडेम किया है। ये बहुत ही सीरियस मामला है, यानी लेबनीज गवर्नमेंट के खिलाफ अगर रीजन की किसी गवर्नमेंट का, ईरान के साथ तो मामला चल रहा है, रीजन की किसी गवर्नमेंट का स्टेटमेंट आया है लेबनान की गवर्नमेंट के खिलाफ, तो ये पहला कंट्री है टर्की और ये बड़ा सीरियस है क्योंकि साइप्रस का मामला टर्की के लिए बहुत ही सेंसिटिव है। तो यानी लेबनीज गवर्नमेंट ने एक बड़ी मिस्टेक की है कि वो टर्की के मफादात के जब वो खिलाफ गई है और ज़ाहिर साइप्रस में इजराइल इन्वॉल्व है, लेबनीज गवर्नमेंट किसके प्रेशर के अंदर काम कर रही है वो भी सबको पता है। तो यहां पर टर्की जब तो ये 3 वे एस्केलेशन लेबनान के अंदर भी ये ध्यान में रखें कि टर्की की फौज मौजूद है और रिसेंटली टर्की ने इराक और लेबनान और इन जगहों पर अपनी फोर्सेस की जो प्रेजेंस है उसको एक्सटेंड किया है। तो ये तमाम फ्रंट्स है और वेस्ट बैंक के अंदर जो इजरायली ब्रूटैलिटीज है मुसलसल जारी हैं। चाइना और जापान के दरमियान एक फुल इस वक्त पेचा पड़ा हुआ है और जापान जो है उस पर इस वक्त चाइना गालिब जो है वो दिखाई दे रहा है। जापान की नई प्राइम मिनिस्टर ने आते साथ ही जो एस्केलेशन चाइना के साथ की है और जो चाइना आगे से जवाब दे रहा है, ऐसा लग रहा है कि चाइना सबक सिखा रहा है कि दोबारा इस नौयत की ना कोई बात की जाए, ताइवान के हवाले से ना हमले की कोई धमकी दी जाए और किसी किस्म की मुदाखलत जो वो कबूल नहीं करेगा चाइना, यानी वो आगे से इस सतह के ऊपर रिस्पॉन्ड कर रहा है कि एक सबक जब सिखाया जा सके। और ये बात ज़हन में रखें कि जंगें सिर्फ ये नहीं होती हैं कि जब फौजें बरह रास्त आपस में लड़ती है, जंगें ये भी होती है जो इस वक्त चाइना और जापान में चल रहा है, जब दो ताकतें जो है वो अपनी पोजीशन को एक दूसरे के ऊपर असर्ट कर रहे होते हैं और जो पीछे धकेला जाता है समझ लें कि दूसरा उसके ऊपर गालिब आ गया, उसका इन्फ्लुएंस में इजाफा हुआ है, जैसे इस वक्त चाइना। तो अभी जो खबर आ रही है कि ट्रंप ने जापान के प्राइम मिनिस्टर के साथ कॉल की है। रिपोर्ट्स के मुताबिक चाइना के सदर की बड़ी टेंस कॉल हुई ट्रंप के साथ और अब ट्रंप ने जापान के प्राइम मिनिस्टर को कॉल किया और उसको कहा है कि चाइना को प्रोवोक मत करो। बहुत बड़ी ह्यूमिलिएशन जापान की प्राइम मिनिस्टर के लिए हुई है क्योंकि ये वही प्राइम मिनिस्टर हैं जिनको वेस्ट जो हलाशेरी दे रहा था। वेस्टर्न मीडिया जो है वो इसी प्राइम मिनिस्टर को द आयरन लेडी लिख रहा था। अभी वो आया है, उनको हफ्ता हुआ है, तो यानी 4 दिन हुए हैं और वेस्टर्न मीडिया ने उसको आयरन लेडी भी कहना शुरू कर दिया था। उसको ट्रंप ने कहा कि चाइना को प्रोवोक मत करो। तो ये बहुत बड़ी ह्यूमिलिएशन है जो हुई है और ये 2 तरफा ह्यूमिलिएशन है। एक तो ये है कि पीछे हट जाओ और दूसरी ह्यूमिलिएशन ये है, दूसरा प्रॉब्लम ये है कि ट्रंप ने साथ ये भी डिस्प्ले किया है कि कसूर तुम्हारा है, यानी तुम पर वो कर रही है चाइना को। हालांकि जो पूरा वेस्टर्न और खुद अमेरिकन नैरेटिव है वो हमेशा से यही है कि चाइना पर वो कर रहा है, ठीक है ना, चाइना हमें मजबूर कर रहा है। तो यहां पर ट्रंप ने जापान को कहा कि तुम चाइना को प्रोवोक कर रहे हो। तो ये 2 वे ह्यूमिलिएशन जो है ये बहरहाल यहां पर हुई है। तो जापान इस वक्त जो है वो मगलूब जो है वो नजर आ रहा है, चाइना जो है वो गालिब नजर आ रहा है। तो ये यानी देखना, चाइना एग्रेसिवली बिहेव तो करता नहीं है, यहां पर वो इतना एग्रेसिवली जो है वो दिखा रहा है अपनी ताकत। उसकी वजह यह है कि वो अपनी पोजीशन असर्ट कर रहा है, सबक सिखा रहा है कि दोबारा इस तरफ रुख भी ना करना, दोबारा इस तरफ बात भी ना करना वगैरह वगैरह, हमारा रिएक्शन क्या हो सकता है।
تو یہ इंपॉर्टेंट सूरत-हाल है, ये भी आपके साथ शेयर करेंगे। और चाइना के डिफेंस मिनिस्टर ने कहा है कि जिस किसी ने भी ताइवान में मुदाखलत की उसको हैवी प्राइस है वो पे करना पड़ेगी। सबसे पहले व्हाइट हाउस के अंदर जो व्हाइट हाउस से कुछ ही दूरी के ऊपर जब वो शूटिंग हुई, जो पूरी दुनिया में बड़ी खबर बन गई, नेशनल गार्ड जो हैं 2 को निशाना बनाया गया। और किसने निशाना बनाया, अब वो आइडेंटिटी जब रिवील हो चुकी है। ये एक अफगान नेशनल है जिसने निशाना बनाया है। अच्छा, अब इसमें अहम बात यह है कि ये अफगान नेशनल वो है जिसने अफगानिस्तान में 10 साल तक अमेरिकन फोर्सेस के साथ काम किया है तालिबान के खिलाफ। यानी इसका मतलब यह हुआ कि ये अमेरिकन प्रोडक्ट है, ये कोई ऐसा इमिग्रेंट नहीं है जो आया है और उसने अटैक किया है। ये अमेरिका के साथ 10 साल काम करता रहा है, यानी ये एक प्योरली अमेरिकन प्रोडक्ट है जिसने वहां पर जब अटैक किया है। तो इससे एक सबक ये मिलता है कि अगर अमेरिका ने दुनिया में जा जाकर मुल्कों के ऊपर अटैक ना किए होते और वहां पर जंगे ना छेड़ी होते और वहां पर क्योस ना फैलाए होते, तो ये लोग क्यों वहां जाते और अमेरिका में जब रहते। तो ये बहरहाल एक जो अमेरिकन पॉलिसीज हैं ये उसका एक काइंड ऑफ रिजल्ट कह सकते हैं कि वहां पर जाकर जंग छेड़ी। अब जो अमेरिकन फोर्सेस के साथ काम कर रहे थे उनको मुआहदे के तहत अमेरिका लाना पड़ा और अब वो आकर यहां पर ऐसा अटैक जब वो कर रहे हैं। तो ये वहां पर सूरत हाल है। अच्छा, अब लेबनान के हवाले से बहुत ज्यादा डेवलपमेंट्स हैं और हिजबुल्लाह ने अभी तक रिस्पॉन्ड नहीं किया है। ऐसा लग रहा है कि हिजबुल्लाह ये दिखाना चाहती है कि आखिरी हद तक वो दिखाना चाहती है कि हम सिर्फ आखिरी हद तक जंग नहीं लड़ना चाहते हैं, लेकिन इजराइल अपनी तमाम तर हदों की भी हदें पार कर चुका है। ये जंग जो है वो यानी हमारे ऊपर इस दर्जे में मुसल्लत की जा रही है कि हम इसलिए इस जंग में दाखिल हुए। यानी वो लेबनान की गवर्नमेंट को भी दिखा रही है, वो लेबनीज पीपल को भी दिखा रही है, वो अरब स्टेट को भी दिखा रही है, वो रीजन को भी मैसेज दे रही है कि देखिए आखिरी हद तक हम जो है वो एग्रेशन को एब्जॉर्ब कर रहे हैं, आखिरी हद तक हम बर्दाश्त कर रहे हैं। ठीक है ना। तो ये बहुत ही बड़ी विजडम है जिसके साथ हिजबुल्लाह चल रही है। ठीक है ना, ये बड़ी विजडम वाला है जो उन्होंने इमीडिएटली रिस्पॉन्ड नहीं किया। ये बिल्कुल उन्होंने यानी ये स्ट्रेटजी जब ठीक है, एक विजडम की जरूरत होती है ऐसी मकार दुश्मन के खिलाफ जाए। लेकिन जाहिर है कि जंग तो अनअवॉइडेबल है ना, तो आप जितना दिखा सकते हैं कि हम इस जंग में नहीं जाना चाहते, आखिरी दर्जे में हमें इसमें ड्रैग किया जा रहा है और इजराइल पर वो कर रहा है। तो जंग बहरहाल जो है वो अनअवॉइडेबल है। अब खबर ये आ रही है कि अमेरिका ने ग्रीन लाइट जब वो दे दी है इजराइल को, और साथ अमेरिका ने 31 दिसंबर जो है ये फाइनल डेडलाइन मुकर्रर की है कि हिजबुल्लाह 31 दिसंबर से पहले पहले जब डिसार्म हो जाए। यानी ये डेडलाइन मुकर्रर करने का क्या मतलब है कि एक जस्टिफिकेशन देना इसराइल को कि देखो हमने तो तुम्हें आखिरी हद तक लेबनान को टाइम दिया था, लेकिन लेबनान ने ओ भाई डिसआर्मामेंट ही क्यों करे हिजबुल्लाह, जब इसराइल के पास वेपन ऑफ मैस डिस्ट्रक्शन है और वो एक जेनोसाइडल एंटिटी है और उसकी लीडरशिप जो है उसके खिलाफ इंटरनेशनल वारंट्स निकले हुए हैं। एक ऐसी लीडरशिप और एक ऐसी जेनोसाइडल एंटिटी के खिलाफ उसके बॉर्डर पर बैठे हुए आप कैसे डिसआर्म हो सकते हैं। तो डिसआर्मामेंट क्यों करे हिजबुल्लाह, किस लॉजिक के तहत जब हिजबुल्लाह डिसआर्मामेंट करे, तो कोई लॉजिक नहीं है, कोई लीगैलिटी नहीं है, एक डिसआर्मामेंट इंपोज की जा रही। तो ये जो डेडलाइन है ये सिर्फ एक नैरेटिव और एक इजराइल को कवर देने के लिए है कि देखिए हमने तो आखिरी हद तक जब टाइम दिया। तो ग्रीन लाइट जो है वो बहरहाल दी जा चुकी है। तो ये 31 दिसंबर का मतलब ये नहीं है कि जंग 31 के बाद शुरू होगी, वो किसी भी वक्त पोप के दौरे के बाद जब वो हो सकती है। ये तो सिर्फ एक कवर है जो उन्होंने दिया है। तो यूएस एडमिनिस्ट्रेशन हैज सेट December 31 एज द फाइनल डेडलाइन फॉर द लेबनीज गवर्नमेंट टू डिसआर्म हिजबुल्लाह। लेबनीज गवर्नमेंट ने जो डिजास्टर फैसला किया वो उसका पीछा कर रहा है। जो लेबनीज गवर्नमेंट ने कहा कि हम हिजबुल्लाह को डिसआर्म करेंगे, ये उसका एक ऐसा डिजास्टर फैसला है जो उसका पीछा कर रहा है। इनको ये फैसला नहीं करना चाहिए था। ये पहले इजराइल से डिमांड करते कि वो बमबारी रोके और जो लेबनान के एरियाज हैं वहां से निकले, फिर एक नेशनल डायलॉग करते। और मैंने पहले भी इसमें कहा कि हिजबुल्लाह को वो अपनी नेशनल आर्मी में इंटीग्रेट करते और उससे उसके एक्सपीरियंस से, उसकी टेक्नोलॉजी से, उसके वेपन से फायदा उठाते ताकि लेबनान की सॉवरेनिटी को मजबूत बनाया जा सके। उन्होंने ऐसा कुछ नहीं किया और अब उसके नतीजे हैं। तो गार्डियन की ये रिपोर्ट है कि इजराइल गिव्स ग्रीन लाइट फॉर द एक्शन इन लेबनान। और ये लेबनीज जो बड़ा मीडिया है उसने भी ये बात की है कि इजराइल हैज रिसीव्ड यूएस अप्रूवल टू टेक एक्शन इन लेबनान। अमेरिका से मुकम्मल अप्रूवल इजराइल को मिल चुकी है। जो इजरायली फोर्सेज है उन्होंने सदरन लेबनान में फ्लेयर्स भी गिराए हैं, यानी जो इवैक्यूएशन फ्लेयर्स होते हैं वो भी इजरायली आर्मी की जानिब से गिरा गए। 31 का मतलब ये नहीं है कि जंग 31 के बाद शुरू होगी, ये काइंड ऑफ कवर है। और 31 के बाद तो फिर बिल्कुल अनअवॉइडेबल हो गई ना, लेकिन ये पोप के दौरे के बाद आप देखेंगे एस्केलेशन यहां पे। तो इजराइल ये कह रहा है कि हिजबुल्लाह रीबिल्ड कर रही है और ये वायलेशन ऑफ द सीज फायर है, सो ऑन। ठीक है ना। तो ये भाई हिजबुल्लाह अपने आप को रीबिल्ड क्यों ना करे, भाई रीबिल्ड क्यों ना करे हिजबुल्लाह अपने आप को। और हर कोई अपने आप को रीबिल्ड करता है, यानी जैसे इजराइल को असलहा आ रहा है तो हिजबुल्लाह को असलहा वो नहीं बनाएगी, क्यों ना बनाए। तो ये ऑल काइंड ऑफ जस्टिफिकेशंस हैं। जैसे गजा के हॉस्पिटल्स पर बम गिराने की भी उनके पास जस्टिफिकेशंस हैं, तो हिजबुल्लाह के खिलाफ तो फिर उनके पास बहुत कुछ है एज अ जस्टिफिकेशन। तो अब ये इजरायली फिर स्टेटमेंट है कि 1 साल के सीजफायर के बाद हिजबुल्लाह जो वो अपना इंफ्रास्ट्रक्चर रीबिल्ड कर रही है और प्रोड्यूस कर रही है, रिपेयर कर रही है वेपन्स को, एम्युनिशंस को, और स्मगलिंग कर रही है वेपन्स की, इन तक पहुंच रहे हैं। तो ये इसलिए जब हमला हमने करना है। तो ये एक सबजुगेशन प्रोजेक्ट है और एक हारा हुआ इजराइल
ایک بار پھر جو وہ جنگیں چھیڑنے جا رہا ہے. اور سب سے امپورٹنٹ کہ ریجن کا اس میں کیا سٹانس ہے, ریجن کیا اسرائیل اور امریکہ کے ساتھ کھڑا ہے, ان کی خاموشی تو پھر یہی ہے کہ مطلب وہ خاموش اس میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو ایک سال جو ہے وہ اس وقت ہو چکا ہے, اور ایک سال کے اندر 340 جو لیبنی سویلینز ہیں وہ اس میں شہید ہوئے ہیں, اساسینیشنز ہوئی ہیں, ٹارگیٹڈ سٹرائکس ہوئی ہیں, بمباری ہوئی ہے, مکمل امریکن گرین لائٹ کے ساتھ یہ سارا کچھ ہوتا رہا ہے. اور پھر اسرائیل نے ایک اور کام نہیں کرنے دیا کہ جو بارڈر ولیجز ہیں ان کی تھوڑی سی بھی ریکنسٹرکشن اس نے نہیں کرنے دی. جو گھر تباہ ہوئے ہیں ان پر ایک تو لیبنیز کو واپس نہیں آنے دیا, جہاں پر وہ مرتے گرتے جو وہ پہنچ بھی گئے ہیں تو ان کو ریکنسٹرکشن وہاں پر نہیں کرنے دی تاکہ وہ ان لیویبل ایریا جو ہے وہ رہے. پھر ایرانین فلائٹس کو اسرائیل نے کہا کہ یہاں پر ایرانی جہاز نہیں آئیں گے, یعنی پیسنجر طیارے ہیں باقی وہ بھی یہاں تک نہ آ سکیں. پھر ایران سے آپ کو پتا ہے فائنینشیل سپورٹ بھی ہوتی ہے لیبنن کی, الٹا وہ بھی لیبنن کی جب رکی اور کوئی ایرانی جہاز ادھر نہیں آیا. آپ دیکھیں کہ لیبنیز گورنمنٹ جب وہ اس حد تک اسرائیل کے سامنے اس نے سبجوگیٹ کیا ہے, اور اس کا نتیجہ کیا ہے, لیبنن پر ایک نئی جنگ مسلط ہونے جا رہی. تو یہی بات ہے ریجن کے حوالے سے کہ ریجن کی خاموشی کا نتیجہ یہ نہیں نکلنا کہ اسرائیل پیچھے ہٹ جائے گا, ریجن کی خاموشی کا نتیجہ ہے مزید جنگیں. تو امن کے لیے ضروری ہے کہ سب اٹھ کھڑے اور اسرائیل کو جو وہ کنفرنٹ کریں. ساتھ اسرائیلی افیشلز کہہ رہے ہیں کہ حزب اللہ اپنی جو کیپیبلٹیز ہیں ان کو ری بلڈ کر رہی ہے, سو یہ ساری باتیں. اچھا, کریات شمونہ میں جو اسرائیلی سیٹلرز ہیں وہ ابھی تک واپس نہیں آئے. بڑی تعداد میں جو اسرائیلی سیٹلرز ہیں وہ ابھی تک کریات شمونہ میں واپس نہیں آئے خوف کے ڈر سے. اچھا, اب ٹرکی کے ساتھ اسکیلیشن ہوئی ہے, اور وہ کس انداز میں ہوئی ہے. ٹرکی نے کنڈیم کیا اور ریجیکٹ کیا ہے جو لیبنیز گورنمنٹ نے سائپرس کے ساتھ ایگریمنٹ کیا ہے, اس کو پوری طرح سے انہوں نے ریجیکٹ کر دیا ہے. اور یہ دیکھیے گریک اینڈ اسرائیلی الائنس, سائپرس جو ہے وہ گریک کا حصہ ہے, گریک اینڈ اسرائیلی الائنس ڈیپنس, یہ گہرا ہو رہا ہے ایز ٹینشنز ود ٹرکی اسکیلیٹ. تو یہ کئی طرفہ اسکیلیشن ٹرکی کی اسرائیل کے ساتھ ہو رہی ہیں. گریس اینڈ اسرائیلی رجیم جو ہے یہ اپنا ملٹری کوپریشن انٹینسیفائی کر رہے ہیں اور میجر آرمز ڈیل کر رہے ہیں. اب آپ دیکھیے ادھر اگر حزب اللہ کو اسلحہ آ جائے تو وہ ادھر وہ خرابی ہے, ادھر یہ اسلحہ ڈیلز ہو رہی ہیں اور اسرائیل نے جینوسائیڈ کی پھر بھی اس کو اسلحہ آ رہا ہے. تو بہرحال گریس اور اسرائیل جو ہے وہ میجر آرمز ڈیلز کر رہے ہیں. تو یہ ٹرکی کے لیے بہت بڑا مسئلہ ہے. رائزنگ ٹینشنز ود ٹرکی اوور میری ٹائم بارڈرز اینڈ ریجنل انفلوئنس. تو میری ٹائم بارڈرز پر بھی پھٹا ہے, ریجنل انفلوئنس پر بھی پھٹا ہے, اسلحہ سائپرس کو مل رہا ہے, گریس کو مل رہا ہے اسرائیل کی طرف سے. تو ٹرکی کے ساتھ اسکیلیشن, اور سیریا میں سب سے بڑا ٹرکی کے مفادات پر اسرائیل حملہ ور ہے. تو ٹرکی کو بہرحال آگے آنا ہوگا, الٹیمیٹلی آنا ہوگا. ٹرکی کتنی دیر جب وہ خاموش ہے وہ بیٹھا رہے گا, کیونکہ تمام طرف سے اسرائیل گھیر رہا ہے نا ٹرکی کو, یونان سے لے کر سائپرس, سائپرس سے لیبنن, لیبنن سے سیریا, اور کسی بھی وقت عراق میں بھی وہ فرنٹ کھول دیں گے. تو ٹرکی کو بہرحال آگے آنا ہے, تمام جگہوں پر ان کے مفادات پر اٹیک ہو چکا ہے. اچھا, اب پوپ جو ہیں وہ آج سے اپنا دورہ شروع کر رہے ہیں. یہ پہلا ان کا غیر ملکی دورہ ہے جب سے وہ پوپ بنے ہیں. پوپ لیو begins first overseas trip in Turkey emphasizing unity. سب سے پہلے وہ ٹرکی پہنچے. اچھا, میں آپ کو بتاؤں کہ کرسچینٹی کا اور ٹرکی کا ایک بڑا تعلق ہے. وہ کس لحاظ سے کہ جو رومن امپائر تھی, رومن امپائر تو بعد میں دو حصوں میں تقسیم ہو گئی, ایک ویسٹرن امپائر تھی اور ایک ایسٹرن حصہ تھا. ویسٹرن امپائر جو یعنی روم اور یہ سارا جو اس وقت اٹلی, یہ سارے یورپ والے ایریاز. جو ایسٹرن امپائر تھی اس کا مرکز استنبول تھا, قسطنطنیہ جس کو کہا جاتا ہے. تو جو ویسٹرن ہے, ویسٹرن رومن امپائر جو ہے وہ تو 476 عیسوی کے اندر جو ہے وہ کولیپس ہو گئی تھی. 476 عیسوی کے اندر وہ کولیپس ہو گئی تھی. تو اصل میں تو بعد میں یہ والی جو ایسٹرن امپائر ہے جس کا مرکز قسطنطنیہ تھا, تو 1000 سال تک یہ بعد میں بھی رہی ہے. یعنی یہ 1500 کے اندر 16ویں صدی کے اندر آ کر جو ہے جو سلطان فاتح ہے اس نے آ کر آپ کو پتا ہے قسطنطنیہ اور سارا جو فتح کیا, تو جس کو بعد میں بازنطینی امپائر کہا گیا. تو یعنی رومن جو امپائر ہے جس کو وہ ہولی رومن امپائر کہتے ہیں, وہ اس کا مرکز تو روم تھا, لیکن بعد میں وہ جو بڑھتی تو بعد میں وہ دو حصوں میں تقسیم ہو گئی, اور ایک ویسٹرن تھا ایک ایسٹرن تھا. ایسٹرن جب وہ بازنطائن تھا اور قسطنطنیہ اس کا مرکز تھا, اور بعد میں یہی رہی ہے, وہ والی تو کولیپس ہو گئی تھی. تو اس لیے اب آج بھی جو کرسچینٹی کے بڑے لیڈرز ہیں وہ ٹرکی میں رہتے ہیں اس مناسبت سے, ٹھیک ہے نا. تو اس لیے یعنی پوپ ٹرکی آ رہے ہیں, تو ایک اس کی بہت زیادہ اہمیت ہے. اور لیبنن اس کے بعد کیوں آ رہے ہیں, لیبنن کی بھی اپنی اہمیت ہے, اور کرسچینٹی بڑی تعداد میں کرسچن جو ہے وہ لیبنن میں رہتے ہیں. اور پھر روم, سلطنت روم کا بھی حصہ رہا ہے لیبنن. اور پھر بڑی یعنی ہسٹری ہے لیبنن کے, میں بتاؤں لیبنن جو ہے یہاں پر بڑی تاریخ پائی جاتی ہے, مونومنٹس جن کو اسرائیل بمباری کر کے تباہ کرتا رہتا ہے, بڑے آثار ہیں یہاں پر قدیم تہذیبوں کے, اور خود رومن دور کے بہت سارے یہاں پر جو مونومنٹس ہیں جس کو اسرائیل جان بوجھ کر تباہ کرتا ہے. اور پھر جو لیبنن ہے نا, یہ باقی مڈل ایسٹ سے اس کا بالکل الگ مطلب ایک رنگ نظر آتا ہے, کیونکہ میڈیٹرینین نیشن ہے نا. سو اس کا کلچر, یہاں کی شاعری, ایون میں آپ کو بتاؤں کہ جو پاکستان کے فیمس شاعر ہیں فیض احمد فیض, وہ بھی ایک وقت میں بیروت میں موجود رہے. 1979 میں جب یہاں پر جو ہے وہ مارشل لاء تھا تو وہ ایگزائل جلا وطنی میں چلے گئے اور بیروت میں رہے. دیکھیں نا بیروت, تو بیروت میں 79 سے وہ 82 تک وہاں رہے, اور اسی دوران ان کی جو فلسطینی کاز ہے اس کے ساتھ بہت زیادہ ان کا لگاؤ ہو گیا تھا.
اور پھر یاسر عرفات کے ساتھ اور فلسطینیوں کے جو بہت فیمس پوئٹ تھے محمد درویش، ان کے ساتھ ان کا کافی گہرا تعلق جب رہا. تو یعنی بیروت جو ہے وہ ایک پورا مرکز تھا کلچر اور شاعری، اور مطلب ایک اس کا الگ ہی رنگ تھا، ٹھیک ہے نا. اور یہ جو لیبنان تبدیل ہونا شروع ہوا ہے اور آج اس نہج کو ہے، یہ پتہ کب ہوا ہے؟ جب 82 میں اسرائیل وہاں پر داخل ہوا ہے، تب لیبنان کی پھر ایک مطلب ملٹرائزیشن کی طرف ہو گیا. مطلب 20 سال تو پھر حزب اللہ جنگ لڑی ہے، تو پھر ایک بالکل لیبنان کسی اور ڈائریکشن میں جب چلا گیا. اس سے پہلے کا لیبنان تو اصل میں اسرائیلی مداخلت نے لیبنان کو جب وہ، اور آج بھی اس وقت لیبنان کا سب سے بڑا ایشو جو ہے وہ ظاہر اکانومی یہ وہ سارے ہوتے ہیں، لیکن سب سے بڑا ایشو اسرائیل ہے جو اس میں بار بار مداخلت کر رہا ہے. تو پوپ جو ہے وہ لیبنان بھی آ رہے ہیں، تو لیبنان کی ایک پوری ہسٹری ہے. سو اسی درمیان جب اسرائیلی آرمی یہ کہہ رہی ہے کہ اگلے ویک سے یعنی 3-4 دنوں کے اندر دا آرمی ول ورک آن پریپیئرنگ واٹ از کالڈ نیو غازہ. نیو غازہ کے اوپر کام شروع ہو جائے گا، یعنی اس پروجیکٹ کا نام نیو غازہ ہے، جس میں یہ ہوگا کہ جو جہاں پر اسرائیلی فوج موجود ہے اس کی پرماننٹ آکوپیشن کی طرف اسرائیلی فوج چلی جائے گی. تو آپ دیکھیں تمام فرنٹس کے اوپر اسرائیل اتنی پرووکیشن کر رہا ہے کہ اس کا ریئیکشن آنا ہی آنا ہے. اور پھر یہاں بھی امریکہ نے ڈیڈ لائن سیٹ کی ہے حماس کی ڈس آرمامنٹ کی، اور یہ اپریل ہے. اپریل جو ہے وہ ڈس آرمامنٹ کی جو ڈیڈ لائن ہے وہ طے کی گئی ہے. اب آپ دیکھیں امریکہ کے پیسوں اور امریکہ کے اسلحہ سے، امریکہ کی انٹیلیجنس سے، امریکہ کے سپورٹ سے غزہ تباہ ہوا، لیبنان ہوا، اور اب وہ ڈس آرمامنٹ کی جو ڈیڈ لائن ہے وہ بھی وہ طے کر رہے ہیں، اور سیز فائر کے مانیٹر بھی وہ ہیں. تو فتح موومنٹ جو جس کے محمود عباس صدر ہیں، تو انہوں نے کہا کہ وی ریجیکٹ اینی آف دا سیپریشن بٹوین غزہ اور ویسٹ بینک. غزہ اور ویسٹ بینک کو جو الگ الگ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اس کو ہم ریجیکٹ کرتے ہیں. اس وقت کائرو کے اندر جو ٹرکی کے انٹیلیجنس چیف ہیں وہاں پر موجود ہیں، قطر کے پرائم منسٹر وہاں پر موجود ہیں، فلسطینیوں کا جو ٹاپ لیول ڈیلیگیشن ہے جس میں خالد مشعل اور خلیل الحیا ہیں وہ وہاں پر موجود ہیں، اور مصر کے جو اعلیٰ شخصیات ہیں ان کے انٹیلیجنس چیف، فارن منسٹر وہ موجود ہیں. یہ سارے اس وقت ڈسکشن کر رہے ہیں جو آگے غزہ کا معاملہ ہے، یہ سارا یہاں پر ڈسکس کیا جا رہا ہے. تو بہرحال اسرائیلی پلانز ہیں، لیکن حماس بار بار گارنٹرز کو میسج دے رہی ہے کہ وہ اس میں انٹروین کرے، اور بڑی اہم ملاقات اس وقت کائرو کے اندر جب وہ جاری ہے. اچھا، ادھر اسرائیلی ڈیفینس منسٹر نے سیریا کو دھمکایا ہے، کہتا ہے کہ دروز کو ہم ڈیفینڈ کریں گے اگر ان کو کوئی خطرہ ہوا. یعنی آپ ان کی باتیں سنتے چلے جائیے، ہماری آرمی تیار ہے اور ہم اٹیک کریں گے اگر دروز کو کوئی خطرہ ہوا. اور اس نے کہا کہ اسرائیل از ناٹ آن دا پاتھ آف پیس ود سیریا. ہمارا اور سیریا کا اس وقت جو معاملات چل رہے ہیں وہ پاتھ آف پیس نہیں ہے، جنگ ہے، جنگ ہوگی. مطلب معاملات اس ٹریجیکٹری میں جب وہ جا رہے ہیں. اس وقت موبلائزیشن ہے گولان ہائٹس پر اور لیبنان بارڈر پر. اسرائیلی ڈیفینس منسٹر نے کہا جو کہ وار کرمنل ہے، اسرائیل انکلوڈز دا سینیریو آف اٹیک آن اٹس نارتھ among the consideration for defending its borders. تو ہمیں یہ بھی ہے کہ یہاں ہمارے اوپر حملہ ہونے جا رہا ہے اور ہم اپنے بارڈرز کو ڈیفینڈ کریں گے نارتھ میں، یعنی لیبنان اور سیریا دونوں بارڈر پر. تو ٹرکی کو بہرحال جب وہ آگے آنا ہے، ان کے مفادات پر اسرائیل بہت حملے کر رہا ہے. تو ادھر جو ہے وہ جاپان اور چائنا میں جو اسکلیشن ہو رہی ہے اس میں چائنا بہرحال اس کی برتری نظر آ رہی ہے. اور چائنا مطلب اتنا اس نے ریئیکشن دیا نا جاپان کے پرائم منسٹر کے اسٹیٹمنٹ کا کہ دوبارہ تو وہ یہ جرات نہیں کریں گے. مطلب چائنا نے پورا سبق سکھانے کی جو ہے وہ یہاں پر دکھایا ہے. اب چائنا کے صدر کے ٹرمپ کی بڑی بتایا جا رہا ہے کہ ٹینس کال ہوئی، اور اس کے بعد ٹرمپ مجبور ہوئے ہیں. ٹرمپ وانس جاپان اگینسٹ پرووکنگ چائنا آن تائیوان. بہت بڑی ہیوملیشن ہوئی ہے، حالانکہ وہ تو جاپان کو تیار کر رہے ہیں نا چائنا خلاف، اور اسی کو کہہ رہے ہیں کہ تم پرووک کر رہے ہو. یعنی بیانیے کی سطح پر بھی بہت بڑی یہ سیٹ بیک ہے. بیانیے کے چونکہ وہ کہہ رہے ہیں چائنا اگریسو ہے، چائنا پرووک کرتا ہے، چائنا یہ کر رہا ہے، اب وہ کہہ رہے ہیں نہیں جاپان پرووک کر رہا ہے. تو جیسے ٹرمپ نے یوکرین میں کہا نا کہ یہ نیٹو اور یوکرین کی غلطی ہے جو یہ جنگ چھڑی ہے، تو یہ تو بس کا بیانیہ نہیں تھا. تو یہاں بھی ان کو یہ بڑا دھچکا لگا ہے. وال اسٹریٹ جرنل لکھ رہا ہے کہ ویری ٹینس کال ہوئی ہے چائنا کے صدر ٹرمپ کی، اور اس کے بعد پھر ٹرمپ نے یہ کال جو ہے وہ کی ہے اور کہا کہ تائیوان کے حوالے سے اپنا سٹانس جو ہے وہ اس حد تک نہ لے جاؤ. جاپان کے پرائم منسٹر کو کہا. چائنا کے ڈیفینس منسٹر کہہ رہے ہیں کہ جاپان ول پے اے ویری ہیوی پرائس ان دا ایونٹ آف اینی اٹیمپٹ ٹو انٹروین آن تائیوان. یعنی چائنا اسرٹ کر رہا ہے اپنی پوزیشن. یہ بھی پراپر جنگ ہے. فوجوں کا لڑنا تو آخری بات ہوتی ہے نا، وہ تو آخر ہوتا ہے. یہ جنگ ہے، مطلب چائنا اپنا انفلوئنس بتا رہا ہے کہ ہم کیسے شیک کر سکتے ہیں دوبارہ ہمارے حوالے سے یہ جرات نہ کرنا. تو یہ چائنا اپنے آپ کو اسرٹ کر رہا ہے، اور امریکہ بھی مجبور ہوا ہے. اب اندازہ کریں، امریکہ تو یہاں پر بڑھ چڑھ کر چائنا خلاف ہوتا ہے، یہاں وہ بھی مجبور ہوا ہے. اور ابھی چائنا نے کیا کیا ہے کہ چائنا میں جو ایئر شو ہو رہا ہے اس میں جاپانیز جو جرنلسٹ ہیں جن کی ایکریڈیشن ہو گئی تھی وہ کینسل کر دیا، ان کی جو پارٹیسپیشن ہے اس کو کینسل کر دیا. بڑا ہیوی ریئیکشن جب وہ چائنا اس وقت دے رہا ہے. تو بہرحال یہ اس وقت کی تازہ ترین صورتحال جو آپ کے ساتھ شیئر کی. آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.